व्यूअर्स जानना चाहते हैं इसका क्या मुस्तकबिल है, क्या ये आईनी तरमीम हो पाएगी। दो चीजें मैं फारूक जोहरी आपको ब्रेकिंग न्यूज दूं। आईनी तरमीम हो जाए फिर भी हुकूमत के लिए खतरा। आईनी तरमीम होने की सूरत में सिर्फ पीटीआई नहीं, मौलाना किस तरह से खेल रहे हैं। मौलाना, मेरे पास जो कंफर्म इतला है, मौलाना पहले राजी हो। फिर मौलाना ने कहा हुकूमत को अब भी यकीन है कि उनके ऊपर नंबर गेम पूरे हैं। हुकूमत एक आखिरी राउंड खेलना चाहती है। वो राउंड ये है कि इलेक्शन कमीशन और हुकूमत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं फारूक जोहरी और आप देख रहे हैं फारूक जोहरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। और हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन तज्जियाकार राना मोहम्मद अजीम साहब। इनसे जानेंगे इस वक्त पाकिस्तान के अंदर 26वीं आईनी तरमीम जो है वो जेर बहस है। क्या ये आईनी तरमीम हो पाएगी या फिर मजीद जो है ये आगे जाएगी। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। वालेकुम अस्सलाम। राना साहब, 26वीं आईनी तरमीम पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जेर बहस है। व्यूअर्स जानना चाहते हैं इसका क्या मुस्तकबिल है, क्या ये आईनी तरमीम हो पाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। दो चीजें मैं फारूक जोहरी आपको ब्रेकिंग न्यूज दूं। दो आईनी तरमीम हो जाए फिर भी हुकूमत के लिए खतरा। हुकूमत फारिग है। अच्छा। आईनी तरमीम ना हो फिर भी हुकूमत फारिग है। आप पूछें किस तरह, वही इसको जरा जी तफसील मैं अपने नाज़रीन को बता देता हूं ना बड़ी डिटेल से। आईनी तरमीम होने की सूरत में सिर्फ पीटीआई नहीं, वकला, सिविल सोसाइटी, ठीक है, 4 सियासी जमातें, 3 मजहबी जमातें और तहरीक इंसाफ इतना भरपूर तरीके से बाहर निकलेंगी कि आपके तसव्वुर में भी नहीं। अच्छा। और वो एहतजाज हुकूमत रोकना चाहे, हुकूमत जो मर्जी करना चाहे, वो सब कुछ उड़ा के रखते। अच्छा, हुकूमत के पास वैसे नंबर गेम पूरे हैं ना, इनके पास नंबर गेम होते हैं ना, तो ये अब तक करवा चुके होते। मौलाना किस तरह से खेल रहे हैं। मौलाना, मेरे पास जो कंफर्म इतला है, मौलाना पहले राजी हो गए थे। अच्छा। फिर मौलाना ने कहा, जब अपने करीबी साथियों से मशवरा किया, उन्होंने कहा मौलाना साहब, हुकूमत के साथ जाने का मकसद है कि हम सब गए, ठीक है, हमारे पल्ले कुछ नहीं रह जाएगा। अवामी रद्दअमल बड़ा सख्त है और इतना सख्त अवामी रद्दअमल आएगा कि जो हमारी एक साख बनी हुई है वो तबाह हो जाएगी। अगली दफा शायद हमें एक भी सीट ना मिले। अच्छा। जिसके बाद इतनी चीजें आने के बाद मौलाना ने खेली गेम। वो क्या? अब वो एक ऐसा मसवदा तैयार कर रहे हैं कि जिसे हुकूमत ही रिजेक्ट कर दे। अच्छा। अगर हुकूमत माने तो हुकूमत फिर भी गई, उसमें भी गई, क्योंकि जो हुकूमत ने कहीं पे यकीन दहानी कराई है वो चीज उस मसवदे में नहीं है। तो लिहाजा ये सारी खिचड़ी पकड़ी है। तो ये मसवदा जो है ना, अच्छा, कल ये ले दे जाएगा। कल भी एक जराये से खबर चली थी कि मौलाना ने जो है ड्राफ्ट वो हुकूमत के हवाले कर दिया है। अभी ड्राफ्ट अभी बनाया ही नहीं, 3 से 4 दिन बाद ड्राफ्ट हवाले करेंगे अगर हुआ तो। अच्छा, हुकूमत ने अपने अरकान असेंबली को कह दिया कि फौरी तौर पे वतन वापस आए, तो क्या हुकूमत जो है वो इस हवाले से संजीदा है? क्या हुकूमत को अब भी यकीन है कि उनके ऊपर नंबर गेम पूरे हैं? हुकूमत एक आखिरी राउंड खेलना चाहती है। वो राउंड ये है कि इलेक्शन कमीशन और हुकूमत मिलकर सुप्रीम कोर्ट के एक बड़े फैसले को सबूताज करना चाह रहे हैं नशिस्तों के हवाले से। उस पर इनकी मौत हो जाती। तो राना साहब, क्या पाकिस्तान का आईन और कानून क्या मंदिर का घंटा है कि जो भी आता है बजा जाता है? मंदिर का घंटा भी वही आता है जो मंदिर में जाना होता है, जिसमें जो हाथ में बजा जाता है। घंटा है कि जो उन लोगों के हाथों में है जिनको इसे बजाना भी नहीं आता। मतलब आप कह लें क्या नारियों के हाथों में। पाकिस्तान के आईन और कानून को मानना होता तो अब तक सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे अमल ना हो गया होता। ऐसा ही है। आम पाकिस्तान के आईन और कानून को मानना होता तो 8 फरवरी के इलेक्शन का असल रिजल्ट ना आ जाता। पाकिस्तान के आईन और कानून को मानना होता तो पुरअमन जमहूरी धरनों या एहतजाज का हक ना दे दिया जाता। ऐसा ही है।
یہ اچھا رانا صاحب، ہمیں بچپن سے بتایا جاتا رہا ہے کہ وفاق جو ہے وہ ماں کی طرح ہوتی ہے، تو ماں جو ہے وہ ایک بچے کے ساتھ ستیلا سلوک کیوں کر رہی ہے؟ ایک کے ساتھ نہیں کر رہے، تھوڑے دن انتظار کریں، آپ کو نظر آئے گا بہت سے لوگ. وفاقی حکومت جو ہے، وفاقی حکومت جو ہے وہ میری مراد کے پی کے ساتھ ہے کہ دیکھیں آخر اس کے ساتھ ایسا کیا ہے کہ اس کے ساتھ کیوں اس طرح سے کیا جا رہا ہے؟ یہ کے پی کو اٹک کے پیچھے رکھنا چاہتے ہیں. انہیں یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ خود کسی جگہ اٹک گئے. اچھا، میں یہ آپ کو، مجھے ایک بات بتا دیں، کے پی میں آج ایک بار ڈسکس ہو گیا، اب خبر آپ میں نے اپنے ولاگ میں دینی تھی، دے دوں فاروق جوہری. انہوں نے کہا کہ اگر انہوں نے ہمارے ساتھ یہ شروع کر دی ہے تو جو وفاقی ادارے ہیں وہاں پہ ہم بھی پھر ان کو بند کر سکتے ہیں. اچھا، پھر کیا کریں گے؟ تو رانا صاحب یہ بھی فرمائیے گا، علی امین گنڈا پور بہت زیادہ زیر بحث رہے ہیں، کیا معاملات ہیں، کیا چیزیں ہیں جو اب تک سامنے نہیں آ سکی، وہ تو ذرا ویورز کو بتائیں کہ کیا معاملات چل رہے ہیں. دیکھیں، علی امین گنڈا پور نے، آپ کو میں ایک بڑی بریکنگ نیوز دے رہا ہوں. اگر علی امین گنڈا پور وہیں بیٹھا کھڑا رہتا اور اپنی حکمت عملی چینج نہ کرتا تو وہاں پر ایک اتنا بڑا فساد ہو سکتا تھا. سب لوگوں نے وہاں پہ پچھلے قافلے بھی آگے کھڑے ہو جانے تھے، فساد ہو جاتا، اور اتنا بڑا فساد ہو جاتا کہ جانی نقصان ہونا تھا اور بڑی چیزیں خراب ہونی تھی. اور ایک وزیر اعلیٰ کا فرض بھی یہی بنتا تھا کہ وہ ایک وزیر اعلیٰ ہے، بالکل ایسے ہی ہے، وہ ایک بڑے نقصان سے بچاتا. اب کچھ لوگ نادانی میں، کچھ لوگ کسی کے ہاتھوں میں کھیلتے ہوئے، اور کچھ لوگ جذبات میں یہ سب کچھ کر رہے ہیں اس کے خلاف. میرا خیال ہے کہ میری پاس بھی اطلاع ہے، آج عمران خان کا ایک پیغام آ گیا. وہ کیا ہے؟ سارا کچھ ہی دس دیا. اچھا نا صاحب، چلیں، پیغام آ گیا ہے تو اب علی امین گنڈا پور کا دوبارہ اسلام آباد آئیں گے؟ اب صرف علی امین گنڈا پور نہیں، اب اور بھی بہت سے لوگ آئیں گے، اور کچھ ایسے نام آئیں گے کہ آپ پریشان ہو جائیں گے. اچھا رانا صاحب یہ بھی فرمائیے گا، بانیہ پاکستان ایم این اے جی جتنے ہیں آئینی ترمیم دا کٹی کٹا نکلن دے پنجاب جنوں کہنے ہیں، ٹھیک ہے، ہاں بالکل ایسے ہی ہے. اس کے بعد آپ کو وہ سارے تگڑے ایم این اے جو ہے نا بڑے بڑے جلوسوں کے ساتھ نظر آئے. اچھا، ایم این اے سے پہلے میں ایک دوسرے سوال کی طرف جا رہا تھا، لیکن آپ نے ایم این اے کی بات کی ہے، کیا پاکستان تحریک انصاف کے جو کچھ اراکین اسمبلی وہ حکومت کے ساتھ رابطوں میں ہیں؟ آئینی ترمیم 4 یا 5 ارکان اسمبلی ہیں جو سچی بات ہے جو رابطوں میں ہیں، لیکن انہوں نے عوامی پریشر کو دیکھتے ہوئے نا جرت نہیں کر رہے. اچھا رانا صاحب آخری سوال میں آپ سے پوچھوں گا، بانیہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر مزید مقدمات قائم کر دیے گئے ہیں، کیا اس پریشر سے وہ نکل جائیں گے؟ او یار، اس کے اوپر 300 مقدمات اور کر دیں، کیا بنے گا؟ سپریم کورٹ کا ایک حکم ہے، یہ سپریم کورٹ کا، بالکل، ایک بندہ جیل میں ہے، آپ اس پر ایف آئی آر کس بنیاد پہ درج کر، آپ کہہ رہے ہیں اس نے احتجاج کی کال دی، اس نے کسی ایک جگہ لکھا ہے کیا آپ جا کے توڑ پھوڑ کریں؟ بالکل ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے. احتجاج کرنا کیا جمہوریت میں حق نہیں ہے؟ کیا آئین اس کی اجازت نہیں دیتا؟ ایسے ہی ہے. جب آئین ایک اجازت دے رہا ہے تو پھر تو کر سکتے ہیں، کر لینے دیں، کوئی بات نہیں. جی ویورز، آج رانا عظیم صاحب نے ہمیں بہت اہم ترین خبریں دی ہیں، آئینی ترمیم ہو یا پھر عمران خان کے اوپر مزید مقدمات کا پریشر ہو، تمام تر حقیقتوں سے رانا محمد عظیم صاحب نے پردہ اٹھایا ہے. کل تک کے لیے اپنے میزبان اپنے بھائی فاروق جوہری کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.